नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डेक्कन मीडिया के उर्दू खबरनामे में आप तमाम का खैर मकदम है। मैं हूँ इस्माइल रेहान। पेश खिदमत है सुर्खियाँ। जंगबंदी के तीसरे दिन फ़लस्तीनियों की घरों को वापसी, तबाहाल इलाके से 62 लाशें बरामद। छत्तीसगढ़ में पुलिस से शदीद तसादुम में 19 नक्सलाइट हलाक। महलूकीन में अहम माओविस्ट लीडर चलापति भी शामिल। सर पर 1 करोड़ रुपए का था इनाम। अमित शाह ने वाक़ये को बड़ी कामयाबी करार दिया। हलाल सर्टिफिकेशन पर सुप्रीम कोर्ट में बहस। गोश्त के अलावा दीगर मसनूआत पर हलाल मुहर क्यों? सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता का एतराज़। बिहार यूपी के लोगों पर तौहीनामेज़ रिमार्क्स पर केजरीवाल के खिलाफ शिकायत दर्ज। और अब खबरों की तफसील। गजा में इसराइल हमास जंगबंदी के तीसरे रोज बेघर फ़लस्तीनियों की अपने इलाकों में वापसी का सिलसिला जारी है। गजा में जहां बेघर फ़लस्तीनियों का वापस अपने इलाकों में लौटने का सिलसिला जारी है, तो दूसरी जानिब इमदादी सामान के ट्रक भी गजा पहुंच रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इतवार को 630 इमदादी ट्रक गजा में दाखिल हुए। जंगबंदी के पहले रोज हमास ने 3 यरगमाली खवातीन रिहा की। तीनों खवातीन खुश और सेहतमंद दिखाई दी। मुआहदे के मुताबिक यरगमालियों के बदले में इसराइल ने 90 फ़लस्तीनी कैदी खवातीन और बच्चे रिहा किए, जिनमें सियासतदान खालिदा जरार और सहाफ़ी रोला हसनैन भी शामिल हैं। जंगबंदी के बाद तबाहशुदा इलाकों से 62 शुहदा की लाशें बरामद हुई हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने 47वें अमेरिकी सदर के तौर पर ओहदा संभालते ही अपने पहले दिन 80 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर दस्तखत किए और साबिक सदर जो बाइडन की कई अहम पॉलिसियों को वापस लिया। वाशिंगटन के कैपिटल वन एरिना में हलफ उठाने के बाद ट्रंप ने अपने पहले ऑर्डर में तमाम विफाकी मुलाजिमीन को दफ्तर वापस जाने का हुक्म दिया। पेरिस मुआहदा और आलमी दायरा सेहत से ट्रंप ने अपने पहले दिन की कार्रवाइयों में अमेरिका को 2015 के पेरिस मुआहदे और आलमी दायरा सेहत से निकालने का हुक्म दिया, जिसे उन्होंने बाइडन की हुकूमत की गलत हिकमत अमली के खिलाफ एक अहम कदम करार दिया। ट्रंप ने 75 दिन के लिए टिकटॉक पर पाबंदी आयद करने के फैसले को मुलतवी कर दिया और इस बात का इख्तियार दिया कि वो इस ऐप की फरोख्त या बंदिश का फैसला करेंगे। ट्रंप ने 6 जनवरी के फसादात में मुलव्विस अफराद के खिलाफ तमाम फौजदारी इल्जामात खत्म करने का हुक्म दिया और कई अफराद की सजा में कमी कर दी। ट्रंप ने तमाम विफाकी इदारों में नई भर्तियों पर पाबंदी आयद की और सरकारी दफातर में मौजूद तमाम मुलाजिमीन को मुकम्मल तौर पर दफ्तर वापस जाने की हिदायत दी। ट्रंप ने यह हुक्म दिया कि अमेरिका में सिर्फ 2 जेंडर यानी मर्द और औरत को ही कानूनी तौर पर तस्लीम किया जाएगा और तमाम सरकारी दस्तावेजात में जेंडर की बजाय जिन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। ट्रंप ने हुकूमत की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए इलॉन मस्क की सरबराही में एक नया ग्रुप कायम किया, जिसका मकसद सरकारी इदारों की तादाद को कम करना और मुलाजमतों में कटौती करना है। ट्रंप के ये इक़दामात एक नए दौर का आगाज हैं और इनसे वाज़ेह होता है कि उनका इरादा अमेरिका की दाखिली और खारिजी पॉलिसियों में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां लाने का। ट्रंप ने हमजिन्स परस्तों पर ज़रब लगाते हुए ऐलान किया है कि मुल्क में सिर्फ 2 जिन्स मर्द और औरत हैं, इसके अलावा तीसरी किसी जिन्स को तस्लीम नहीं किया जाएगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हलफबरदारी तकरीब के बाद खिताब करते हुए अरबपति इलॉन मस्क अपने हाथ के अजीब इशारे के बाइस तनकीद की जद में आ गए हैं। पीर को डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफबरदारी के बाद एक्स के मालिक इलॉन मस्क ने ट्रंप के हामियों से खिताब करते हुए जोश में सैल्यूट का इशारा किया, जिसे सोशल मीडिया सारिफीन ने नाजी सैल्यूट से मुशाबिह करार दिया। इलॉन मस्क ने वाशिंगटन डीसी में कैपिटल वन एरिना में खिताब करते हुए कहा कि ये एक गैर मामूली फतह है, ये वाकई अहमियत की हामिल है। खिताब के दौरान मस्क ने अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए अपने दाएं हाथ को अपने सीने पर मारा और अपनी हथेली नीचे और उंगलियों को एक साथ रखते हुए बाजू को हवा में सीधा बुलंद किया। उन्होंने फिर अपने पीछे मौजूद हुजूम की तरफ मुड़कर दोबारा यही इशारा किया। स्पेसएक्स और टेस्ला के सीईओ इलॉन मस्क के इस इशारे पर सोशल मीडिया पर काफी बहस की जा रही है। पेट्रियट टेक्स ने एक्स पर अपनी ट्वीट में लिखा, इलॉन मस्क ने ट्रंप की हलफबरदारी पर यके बाद दीगरे नाजी सैल्यूट किए। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले में पुलिस और नक्सलियों के दरमियान शदीद तसादुम हो रहा है। जराये से मिली इत्तला के मुताबिक अब तक सलामती दस्तों ने 19 नक्सलियों को मौत के घाट उतार दिया है। ये तसादुम उड़ीसा और छत्तीसगढ़ की सरहद पर वाक़े कल्हाड़ी घाट के जंगल में पेश आया। बताया जाता है कि मारे गए नक्सलियों की तादाद में इजाफा भी हो सकता है। महलूकीन में अहम माओविस्ट लीडर चलापति भी शामिल हैं।
چلاپتی کے سر پر 1 کروڑ کا انعام رکھا گیا تھا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے اسے بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ سلامتی دستوں اور نکسلیوں کے درمیان تصادم اتوار کی رات سے شروع ہو کر پیر کی رات تک جاری رہا۔ پولیس نے 19 نکسلیوں کو مار گرانے کے ساتھ ہی ان کے پاس سے کئی اسلحے بھی برآمد کیے ہیں۔ ایک خاتون نکسلی بھی تصادم میں ماری گئی ہے۔ اس آپریشن میں کوبرا بٹالین کا ایک جوان زخمی ہوا، جسے ایئر لفٹ کر کے رائے پور لایا گیا۔ آپریشن میں چھتیس گڑھ اور اوڈیشہ پولیس کی 10 ٹیموں نے مشترکہ طور سے حصہ لیا۔ ان میں 3 SOG یعنی اوڈیشہ، 2 چھتیس گڑھ پولیس کی ٹیمیں اور 5 CRPF کی ٹیمیں شامل تھیں۔ تصادم کے دوران سلامتی دستوں نے علاقے میں تیزی سے گھیرا بندی کی، جس کے بعد نکسلیوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے زوردار طریقے سے جوابی کارروائی کرتے ہوئے 19 نکسلیوں کو ڈھیر کر دیا۔ گریابند کے SP نے تصدیق کی ہے کہ یہ تصادم ابھی بھی جاری ہے۔ پیر کو بھی 2 لاش برآمد ہوئے تھے۔ اب تک کل 19 نکسلیوں کی لاشیں برآمد ہو چکی ہیں۔ سلامتی دستے علاقے میں سرچ آپریشن اور تصادم کو انجام دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اتر پردیش حکومت کے حلال سرٹیفائیڈ مصنوعات پر پابندی کے خلاف دائر درخواستوں کی سماعت کے دوران سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے عدالت کو بتایا کہ حلال سرٹیفائیڈ مصنوعات مہنگی ہیں اور عدالت کو یہ معاملہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ پورے ملک کے لوگ صرف اس لیے مہنگی حلال سرٹیفائیڈ مصنوعات کیوں خریدیں کہ چند لوگ نے ان کی مانگ کی ہے۔ جسٹس BR گوائی اور AG مسیح پر مشتمل بینچ نے اس معاملے کی سماعت کی اور اسے 24 مارچ سے شروع ہونے والے ہفتے میں دوبارہ سننے کے لیے مقرر کیا۔ عدالت نے یہ بھی نوٹ کیا کہ درخواست گزار پہلے ہی عدالت کے سابقہ حکم کے تحت زبردستی کارروائی سے محفوظ ہیں۔ جواب دہندہ یونین کو اپنے حلف نامے کی کاپیاں درخواست گزاروں کو پیش کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے عدالت نے جواب جمع کرانے کے لیے وقت دیا۔ سماعت کے دوران سالیسیٹر جنرل مہتا نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ حلال سرٹیفیکیشن کے حامل مصنوعات میں گوشت کے علاوہ دیگر چیزوں کو دیکھ کر چونک گئے۔ انہوں نے کہا حلال گوشت وغیرہ پر کسی کو اعتراض نہیں ہو سکتا، لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ سیمنٹ تک بھی حلال سرٹیفائیڈ ہو رہا ہے۔ لوہے کے سریا کو بھی حلال سرٹیفائیڈ کیا جا رہا ہے۔ ہم جو پانی کی بوتلیں پیتے ہیں وہ بھی حلال سرٹیفائیڈ ہوں گی۔ سالیسیٹر جنرل نے الزام عائد کیا کہ حلال سرٹیفیکیشن ایجنسیوں نے اس سرٹیفیکیشن عمل سے چند لاکھ کروڑ کما لیے ہیں، اور کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آٹا بیسن بھی حلال سرٹیفائیڈ ہو۔ چھتیس گڑھ ضلع کوربا میں عدالت نے پسماندہ قبائلی برادری کوروا سے تعلق رکھنے والی ایک نابالغ لڑکی کی اجتماعی عصمت دری اور اس کے خاندان کے 3 افراد کے قتل کے معاملے میں اہم فیصلہ سنایا ہے۔ اس کیس کو نایاب ترین قرار دیتے ہوئے عدالت نے پاسکو ایکٹ کے تحت 5 ملزمان کو سزائے موت سنائی ہے۔ اس معاملے میں ایک اور قصوروار کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اس کیس کی سماعت جنوری 2021 سے جاری تھی۔ جج ممتا بھوجوانی کی فاسٹ ٹریک عدالت نے پیر کی شام یہ تاریخی فیصلہ سنایا ہے۔ سزا سناتے ہوئے جج ممتا بھوجوانی نے کہا کہ یہ ایک غیر انسانی اور انتہائی بے رحمی کے ساتھ کیا گیا جرم ہے جو کہ وحشیانہ اور بزدلانہ ہے۔ معصوم اور کمزور افراد کو اپنی ہوس کی تکمیل کے لیے قتل کیا گیا۔ 16 سالہ نابالغ لڑکی کے ساتھ اجتماعی جنسی زیادتی سمیت اس قبائلی خاندان کے 3 افراد کے قتل سے معاشرے کا اجتماعی ضمیر لرز اٹھا ہے۔ اس لیے اس عدالت کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں بچا ہے کہ وہ عمر قید کے عمومی اصول کے بجائے سزائے موت کا انتخاب کرے۔ دلی کے سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کے خلاف پیر کے روز پٹنہ سول کورٹ میں ان کے اتر پردیش اور بہار کے لوگوں کے بارے میں مبینہ طور پر توہین آمیز تبصرے کے لیے شکایت درج کی گئی۔ یہ بیان کیجریوال نے 9 جنوری کو دیا تھا، جس سے دونوں ریاستوں کے باشندوں میں غم و غصہ پھیل گیا تھا۔ یہ شکایت ایڈوکیٹ ببلو کمار نے BNS کی دفعہ 356 کے تحت دائر کی تھی۔ کمار کے مطابق اس بیان نے بہار اور اتر پردیش کے لوگوں کے وقار اور جذبات کی توہین کی ہے۔ اس کیس کی سماعت 21 جنوری کو چیف جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں ہوگی۔ کمار نے کہا کہ یہ شکایت اس لیے درج کی گئی ہے کیونکہ اروند کیجریوال کے بیان سے بہار اور اتر پردیش کے لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے۔ پچھلے 15 دن میں 13,000 نئے ووٹ بننے کی اپلیکیشن آئی ہے۔ ظاہر طور پہ یہ یوپی اور بہار سے لا کے یوپی آس پاس کے اسٹیٹ سے لا کے فرضی ووٹ بنوا رہے ہیں یہ لوگ۔ اسی کے ساتھ آج کی خبروں کا اختتام ہوتا ہے۔ کل پھر ہوگی ملاقات نئی خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔